बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ثاقب बशीर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से साबिक सदर आसिफ ज़रदारी और साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ केसेस की समाअत थी। अलग अलग केसेस, अलग अलग जो दो बेंचेस उसमें लगे हुए थे। एक चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस आमिर फ़ारूक पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच था, उसने साबिक सदर आसिफ ज़रदारी के ख़िलाफ़ केस की समाअत की। और दूसरे खुसूसी बेंच है जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल, जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के केसेस की समाअत कर रहा है। सबसे पहले साबिक सदर आसिफ ज़रदारी के केस की बात हम करते हैं। साबिक सदर आसिफ ज़रदारी पर इल्ज़ाम ये है कि अमेरिका में उन्होंने एक अपार्टमेंट ख़रीदा। उस अपार्टमेंट में को यहाँ पे पाकिस्तान में एक तो ज़ाहिर भी नहीं किया गया अपने असासों में, और उसकी जो ट्रांजैक्शंस हुई उन पर भी शकूक व शुबहात जो है वो किए जाते हैं कि पाकिस्तान से रकम जो है वो वहाँ पे नहीं गई, लेकिन जो मलकियत है वो साबिक सदर आसिफ ज़रदारी की बताई जाती है। तो इस पर नैब ने इंक्वायरी जो है वो शुरू की। 15 जून 2021 को साबिक सदर को नोटिस किया। उसके बाद यहाँ पे वो आए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी ली और ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की पहली समाअत में वो पेश हुए। उसके बाद तकरीबन 4 समाअतें हो चुकी हैं। हर समाअत पे उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट है वो जमा करवाई जाती है कि वो मेडिकली फ़िट नहीं है कि वो अदालत के सामने पेश हों, तो उनकी इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर की जाए, मतलब हाज़री से माफ़ी की जो दरख्वास्त है वो मंजूर की जाए। आज भी उस केस में समाअत थी। तो जो साबिक सदर हैं आसिफ ज़रदारी, उनके वकील फ़ारूक एच नाइक के जो एसोसिएट जो वकील हैं वो अदालत के सामने पेश हुए हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस आमिर फ़ारूक के सामने कि जो फ़ारूक एच नाइक हैं वो मास्को में हैं, वो अदालत के सामने पेश नहीं हो सकते, इसलिए अदालत इसको अर्जन कर दे। एक और दूसरा मेडिकली जो अदालत के सामने ना पेश होने की जो इस्तिस्ना की दरख्वास्त है उसको मंजूर किया जाए। अदालत ने दोनों इस्तदाएँ मंजूर कर ली। ताहम जो नैब प्रोसिक्यूटर से जो कोर्ट के सामने मौजूद थे उनसे भी पूछा कि आपका क्या कहना है, तो उन्होंने कहा कि अगर फ़ारूक एच नाइक कोई पार्लिमानी जो वफद गया हुआ है उसके साथ गए हुए हैं तो ये एक जेन्युइन रीज़न है, तो हम कोई इस पे इख्तलाफ नहीं करेंगे या एतराज़ नहीं करेंगे। तो अदालत ने फिर कहा कि ठीक है, इसको अर्जन कर देते हैं। तो साबिक सदर के ख़िलाफ़ ये केस जो है 7 अक्टूबर तक उनकी ज़मानत जो है वो उसमें तोसी कर दी गई अदालत की जानिब से, और 7 अक्टूबर को अब ये फर्दर जो है इस केस की समाअत होगी। दूसरा केस है साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का। उस पर खुसूसी बेंच बना हुआ है जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल। उस केस में भी बड़ी अहम आज समाअत हुई है। उस केस में अलعزیزیہ रेफरेंस में नवाज शरीफ को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज जो हैं मरहूम अरशद मलिक, उन्होंने 7 साल सज़ा की और जुर्माने की कैद जो है वो सुनाई थी। उस सज़ा के ख़िलाफ़ साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने यहाँ पे अपीलें दायर की और फ्लैगशिप रेफरेंस में एक्विटल हुई थी। तो एक्विटल के ख़िलाफ़ नैब जो है यहाँ पे आया हुआ है, और नैब ने अलعزیزیہ रेफरेंस में जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म को 7 साल की कैद की सज़ा हुई थी, इसको बढ़ाने के लिए यहाँ पे enhancement के लिए यहाँ पे दरख्वास्त दायर की। और इस कोर्ट में आज इस पर समाअत हुई। तो जस्टिस आमिर फ़ारूक जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने समाअत की। तो नैब प्रोसिक्यूटर जो थे उस्मान जी राशिद, वो अदालत के सामने जो है वो पेश हुए हैं। उन्होंने अदालत के सामने ये कहा कि नवाज शरीफ को कसूरवार पाया नैब कोर्ट ने, लेकिन सज़ा ज़्यादा से ज़्यादा नहीं दी। तो इस केस में जो नवाज शरीफ पर जो इल्ज़ाम था वो अगर साबित हो जाए तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 14 साल की बनती है। तो नैब ये कहता है कि 7 साल की सज़ा कम है, इसको ज़्यादा किया जाए, मतलब 14 साल के करीब तक जो है वो किया जाए। अच्छा, इसमें नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि हमारी इस्तदा ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दी जाए। जस्टिस आमिर फ़ारूक ने ये पॉइंट उठाया कि नवाज शरीफ ने सज़ा के ख़िलाफ़ जो अपील की थी वो तो खारिज हो चुकी है। वो आपको पता होगा कि अलعزیزیہ रेफरेंस और एवनफील्ड रेफरेंस में 2 अलग अलग सज़ाएँ हैं नवाज शरीफ को। उनकी जो अपीलें थी इसी कोर्ट में इसी बेंच के सामने, तो वो अदालत ने खारिज कर दी थी अदम पैरवी की बुनियाद पर। तो वो जब भी नवाज शरीफ वापस आएंगे तो वो खुलवाएंगे, तो फर्दर जो है इसमें मामला जो है वो चलेगा। लेकिन वही अदालत ने हवाला दिया और साथ ये कहा कि नवाज शरीफ ख़ुद भी अब जो है वो मौजूद नहीं है, तो आपकी अपील आगे कैसे बढ़ाई जाए? क्या हम मेरिट पर जाकर पूरा केस देख सकेंगे? क्योंकि मेरिट पर अगर जाना है तो दूसरा फरीक अगर मौजूद नहीं होगा तो सूरत हाल क्या बनेगी, कानून क्या कहता है? तो अदालत ने यह सवाल उठाया। उसके बाद नए प्रोसिक्यूटर ने यह कहा कि ज़्यादा सज़ा ना देना वहाँ होता है जहाँ कोई आला कत्ल या कोई चीज़ ना मिली हो।
اور یہاں مختلف معاہدے شواہد کی صورت میں موجود تھے. اس کیس میں مختلف معاہدے جو ہے وہ شواہد کی صورت میں موجود تھے. اور کیا احتساب عدالت نے شواہد سے مطمئن ہو کر سزا دی؟ یہ عدالت نے سوال رکھا نیب پروسیکیوٹر کے سامنے. اور ساتھ یہ بھی کہا کہ کیا احتساب عدالت نے کچھ لکھا نہیں کہ زیادہ سے زیادہ سزا کیوں دے رہے ہیں؟ یہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ زیادہ سے زیادہ سزا کیوں دے رہے ہیں. اس پر نیب پروسیکیوٹر نے کہا جی اگر وہ موجود نہیں ہے تو ان کی عدم موجودگی میں ایک تو اپیل چلائی جائے, مطلب ان کی موجودگی میں کیس آگے بڑھایا جائے, یہ نیب نے کہا ہے. اور ساتھ ہی نیب پروسیکیوٹر کی جانب سے عدالت کو یہ بھی کہا گیا کہ جو نیب کورٹ کا جو مرحوم جج ارشد ملک کا جو فیصلہ ہے العزیزیہ ریفرنس میں, اس میں یہ نہیں بتایا گیا کہ 7 سال کی سزا کیوں دی, زیادہ کیوں نہیں دی, کیونکہ زیادہ سے زیادہ سزا اس میں 14 سال ہو سکتی ہے. تو وجہ نہیں بتائی گئی, وجوہات کا ذکر نہیں کیا گیا. اس کے بعد نیب پروسیکیوٹر نے یہ کہا کہ یہ کیس ایون فیلڈ کے بعد رکھا جائے, ایون فیلڈ ریفرنس کے بعد رکھا جائے. ایون فیلڈ ریفرنس میں جو مریم نواز صاحبہ ہیں اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر ہیں, ان کے کیسز 23 سپٹمبر کو اسی کورٹ کے سامنے, اسی بینچ کے سامنے فکس ہیں. تو انہوں نے کہا جی اس کے بعد فکس کریں, کیونکہ العزیزیہ ریفرنس اور ایون فیلڈ ریفرنس میں بہت سارے حقائق مشترکہ ہیں. تو جب عدالت ایون فیلڈ ریفرنس میں ایک ان ڈیپتھ اس کیس کو سن لے گی تو بڑی حد تک جو ہے چیزیں کلیئر ہو جائیں گی اور بہت کم ایسا رہ جائے گا جو ہمیں جو ہے وہ آرگو دوبارہ سے کرنا پڑے گا. اچھا, اس میں جو نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہم آپ کے سامنے عدالتی فیصلے بھی رکھیں گے, کس طرح آگے بڑھانا ہے اور اس پر معاونت کے لیے وقت چاہیے, ہمیں وقت چاہیے. اس کیس کو ایون فیلڈ سے کافی جو ہے وہ مماثلت ہے. اب اس کیس میں شواہد تو نہیں پڑیں گے نا, عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا. تو نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ بیک گراؤنڈ بتانے کے لیے کچھ حقائق سامنے رکھنا ہوں گے. العزیزیہ ریفرنس میں جو سماعت ہے عدالت نے وہ 3 نومبر تک جو ہے وہ ملتوی کر دی ہے. اب 3 نومبر کو جب یہ کیس فکس ہوگا تو نیب اس میں جو ہے وہ آرگومنٹس دے گا اور آرگومنٹس آگے بڑھائے گا. اس کے علاوہ عدالت نے نیب پروسیکیوٹر کو یہ بھی کہا کہ آپ اس میں جو ایک خلاصہ سا اس کیس پورے کا وہ عدالت میں جمع کروا دیں, ایک تفصیلی جس میں ساری چیزیں جو ہے وہ آ جائیں تاکہ کورٹ کے سامنے بھی ہو, اور نیکسٹ جب آپ آئیں تو اس پہ آرگومنٹس بھی آپ کر لیں اور اس کے بعد فردر جو ہے اس کیس کو آگے بڑھایا جائے گا. اس کیس میں نوٹسز ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے, اس میں ایک کنفیوژن آج کورٹ میں سامنے آئی کہ جو دوسری سائڈ کو نوٹسز ہو چکے تھے یا نہیں ہوئے تھے. کیونکہ اگر دوسری سائڈ کو نوٹس ہوئے ہیں تو اس پہ الگ آرگومنٹس ہونے ہیں, کیونکہ دوسری طرف رسپونڈنٹس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف ہیں تو ان کی غیر موجودگی ہوگی, ان کو کیا سچویشن ہوگی, کیونکہ ان کی اپنی اپیلیں تو خارج ہو چکی ہیں. اس کیس میں کیا ہوگا, کیا معاملہ آگے بڑھے گا نہیں بڑھے گا. کیونکہ ایک آخری پوائنٹ آپ کو بتا کے ویڈیو ختم کرتے ہیں. جو سابق وزیر اعظم ہے نواز شریف, انہوں نے پوری سزا کو بھی چیلنج کر رکھا ہے کہ جو جج ارشد ملک کا جو کنڈکٹ تھا اس کی وجہ سے یہ سزا برقرار نہیں رہ سکتی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اور عدالت نے بھی اس کو ڈٹرمن کرنا ہے, خاص طور پر جج ارشد ملک جو ہے مرحوم, ان کے کنڈکٹس کے حوالے سے, خاص طور پر کیونکہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشن بھی موجود ہے. تو یہ بھی ڈٹرمن ہوگا کہ سزا تھی, درست تھی یا نہیں تھی. اگر درست نہیں تھی تو پھر سزا ہی ختم ہو جائے گی, اگر درست تھی تو پھر انہانسمنٹ کو معاملہ جو ہے اس کیس میں دیکھا جا سکتا ہے. تو یہ تھی ناظرین آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے 2 اہم اپڈیٹ, وہ آپ کے ساتھ شیئر کی. آئندہ بھی جو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.